अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज हमारा तदरीसी सिलसिला नंबर 21 है, तारीख़ 8 सितंबर 2020 और डायरी आज हमारी होगी अमर बिल मारूफ नही अनिल मुनकर टॉपिक है। पढ़ाई जो कल की रह गई है वो हमारी होगी और सवाल नंबर 5, 6 और 7, 8 ये 4 क्वेश्चन है, जिनमें 5 और 6 जो है वो लॉन्ग क्वेश्चन है। 7 और 8 जो है ये MCQs और फिलिंग द ब्लैंक्स हैं। इससे पहले हम जो पढ़ाई है वो करते हैं, उसके बाद फिर आंसर क्वेश्चन की तरफ जाते हैं। जी, पढ़ाई हमारी यहाँ तक थी। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हिदायत फरमाई कि तुम में से कोई शख्स अगर जुल्म ज़्यादती और बुराई को ताकत के साथ रोक सकता है तो ज़ोर बाजू से रोक दे, जिसकी हिम्मत ना हो तो ज़ुबान से रोक दे। ये ईमान की सबसे कमज़ोर हालत है कि अगर वो जो किसी बुराई को जो है वो हाथ से नहीं रोक सकता तो वो फिर ज़ुबान से उसको रोक दे, और उससे सबसे कम जो है वो दिल से उसको बुरा कर। लेकिन अगर इसका ईमान बेहद कमज़ोर है तो वो इसे दिल से बुरा समझे। अगर इतना भी ना हो तो फिर ईमान का कौन सा दर्जा बाकी रह जाता है। मगर अगर दिल से भी बुरा ना हो, किसी बुराई को समझो, तो फिर तो ईमान ही ख़त्म है। उम्मत का हर फ़र्द अपनी पहुँच की हद तक लोगों को दावत इस्लाम देने का पाबंद है। अब अगर इसकी कोताही की वजह से कोई शख्स इस्लाम से महरूम रह जाता है और क़यामत के दिन अल्लाह के दरबार में ये दावा पेश करता है कि तेरा ही मुसलमान बंदा इस्लामी तलीमात और सिरात मुस्तकीम का अमीन था और इस पर तेरी तरफ से ये फ़र्ज़ आयद था कि वो लोगों को भलाई की तरफ बुलाए, लेकिन उसने मुझे किसी नेकी का हुक्म नहीं दिया, दीन की दावत नहीं दी और बुराई से नहीं रोका, इसलिए मेरी गुमराही और बुराई का असल ज़िम्मेदार ये है और इसे इस बात की सज़ा मिलनी चाहिए। तो इस बात का जवाब एक मुसलमान को अभी से सोच कर रखना चाहिए। मतलब कि जब क़यामत वाले दिन अल्लाह ताला पूछेगा कि आपको अमर बिल मारूफ और नही अनिल मुनकर का हुक्म दिया गया है, तो आप बताओ कि लोगों को आप लोगों ने हिदायत जो है वो क्यों नहीं दी, या तबलीग क्यों नहीं की, लोगों को सिरात मुस्तकीम का रास्ता क्यों नहीं दिखाया। अमर बिल मारूफ की शराइत क्या हैं? अमर बिल मारूफ और नही अनिल मुनकर जहाँ इस कदर अहम है, वहीं उसके लिए कुछ शराइत भी रखी गई हैं। इस सिलसिले में जिन बातों का ख्याल रखना चाहिए उनमें से चंद एक बातें दर्ज झैल हैं। दीन के बारे में किसी पर जबर की इजाज़त नहीं। मतलब दीन जो है वो सिर्फ राह रास्त पे लाने के लिए है, ये नहीं कि किसी को ज़बरदस्ती कहें कि आप मुसलमान हो जाएं। अब इस बात के तो पाबंद हैं कि लोगों को इस्लाम की हक़ानियत और कुफ़र की बुराई पूरी वजाहत और दलाइल से समझा दें, लेकिन इसे इस्लाम कबूल करने पर मजबूर नहीं कर सकते। इस्लाम कबूल करना एक शख्स के इख्तियार और ज़ादाना मर्ज़ी और इंतखाब पर मुनहसर है, और आप पर लाजिम है कि ये काम हिकमत और उम्दा नसीहत के अंदाज में सर अंजाम दें। चुनांचे हज़रत मूसा के भाई जो थे हज़रत हारून रज़ियल्लाहु ताला अलैहिस्सलाम जो हैं, तो हुक्म हुआ था कि देखना नरमी के साथ बात करना। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाया गया कि ये हमारा अफजल एहसान है कि तुम्हें नरमी पैदा कर दी गई है। और अगर तुम तनखू मतलब और सख्त दिल होते, मतलब अगर तुम बड़े सख्त दिल और सख्त ज़ुबान के होते तो फिर कौन तुम्हारे पास बैठता और तुम्हारी बात सुनता। इसलिए नेकी का हुक्म देते वक्त नरमी और मलामत का दामन हाथ से ना जाने दें, क्योंकि अगर सख्ती और अकड़पन से काम लिया तो फ़ायदे की बजाय नुकसान का इम्कान है। और फिर वाज़ नसीहत इस अंदाज़ में की जाए कि बात खुद ब खुद मुखातिब के दिल में उतर जाए और उसके साथ दिल में इंसानियत की भलाई का जज्बा होना चाहिए। इसलिए इस काम को नसीहत कहा गया है, जिसके मानी है खैर ख़्वाही या भलाई चाहना। इस तरह इस बात की भी तकीद की गई है कि जिस चीज़ की तरफ लोगों को दावत दें खुद भी इस पर अमल करते हों। मतलब कि इस्लाम जो है वो कौलो फ़ेल का तज़ाद कभी नहीं चाहता। वो हमेशा कहता है कि जो आप ज़ुबान से कहो वही आपका अमल होना चाहिए। इरशाद रब्बानी है, क्या तुम लोगों को नेकी का हुक्म देते हो और अपने आप को भूल जाते हो। मतलब लोगों को नेकी का हुक्म दो और ख़ुद जो है उस पर अमल ही ना करो। नेकी फैलाने और बुराई मिटाने का फ़र्ज़ हर मुसलमान पर ज़िंदगी के हर दौर और मरहले में लाजिम है। हम पर लाजिम है कि दीन का पूरी तवज्जो से मुताला करें, ख़ुद भी इसका इल्म हासिल करें और अल्लाह के दूसरे बंदों तक भी अल्लाह के अहकाम व हिदायत पहुँचाते रहें। और कोई शख्स बुरा बन जाएगा तो उसकी बुराई से हम और हमारे अजीज़ व अक़ारिब भी महफूज नहीं रह सकते। इसलिए बेहतर मुआशरा कायम करने के लिए हमें भी अपने हिस्से की ज़िम्मेदारी अदा करनी चाहिए। ये तो आज की हमारी रीडिंग थी। अब हम इसके क्वेश्चन नंबर हमारा 5 है। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बुराई से रोकने के बारे में जो हिदायत फरमाई हैं उसे वाज़िया फरमाएँ। ईमान का दर्जा, रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हिदायत फरमाई कि तुम में से कोई शख्स अगर जुल्म और ज़्यादती और बुराई को अमानत के साथ रोक सकता है तो ज़ोर बाजू से रोक दे।
اس کی ہمت نہ ہو تو زبان سے روک دے، لیکن اگر اس کا ایمان بے حد کمزور ہے تو وہ اسے دل سے برا سمجھے۔ اگر اتنا بھی نہ ہو تو پھر ایمان کا کون سا درجہ باقی رہ جاتا ہے۔ امت کا ہر فرد اپنی پہنچ کی حد تک تو لوگوں کو دعوت اسلام دینے کا پابند ہے۔ اب اگر اس کی کوتاہی کی وجہ سے کوئی شخص اسلام سے محروم رہ جاتا ہے اور قیامت کے دن اللہ کے دربار میں یہ دعویٰ پیش کرتا ہے کہ تیرا یہ مسلمان بندہ اسلامی تعلیمات اور صراط مستقیم کا امین تھا اور اس پر تیری طرف سے یہ فرض عائد تھا کہ وہ لوگوں کو بھلائی کی طرف بلائے، لیکن اس نے کبھی مجھے نیکی کا حکم نہیں دیا، دین کی دعوت نہیں دی اور برائی سے نہیں روکا، اس لیے میری گمراہی اور برائی کا اصل ذمہ دار ہے اور اسے اس بات کی سزا ملنی چاہیے۔ تو اس بات کا جواب ایک مسلمان کو ابھی سے سوچ لینا چاہیے۔ یہ ہمارا 5th کوسچن ہے۔ اب ہم 6th کوسچن دیکھتے ہیں۔ امر بالمعروف کی شرائط کیا ہیں؟ امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کی شرائط۔ امر بالمعروف نہی عن المنکر جہاں اس قدر اہم ہے وہیں اس کے ساتھ اس کے لیے کچھ شرائط بھی رکھی گئی ہیں۔ اس سلسلے میں جن باتوں کا خیال رکھنا چاہیے: جبر و پابندی، دین کے بارے میں کسی پر جبر کی اجازت نہیں۔ آپ اس بات کے تو پابند ہیں کہ لوگوں کو اسلام کی حقانیت اور کفر کی برائی پوری طرح وضاحت اور دلائل سے سمجھا دیں، لیکن اسے اسلام قبول کرنے پر مجبور نہیں کر سکتے۔ اسلام قبول کرنا ایک شخص کے اختیار اور آزادانہ مرض انتخاب پر منحصر ہے۔ اس کے بعد نیکسٹ ہیڈنگ ہے نرمی اور حکمت عملی۔ آپ پر لازم ہے کہ یہ کام حکمت عملی اور عمدہ نصیحت کے انداز میں سر انجام دیں، چنانچہ حضرت موسیٰ ہارون علیہ السلام کو حکم ہوا تھا: دیکھنا، نرمی کے ساتھ بات کرنا۔ احکام رسول فرمایا گیا کہ ہمارا فضل و احسان ہے کہ تم میں نرمی پیدا کر دی گئی ہے۔ اگر تم تندخو اور سخت دل ہو تو پھر کون تمہارے پاس بیٹھتا اور تمہاری بات سنتا؟ اس لیے نیکی کا حکم دیتے وقت نرمی اور ملائمت کا دامن ہاتھ سے نہ جانے دیں، کیونکہ اگر سختی اور اکڑ پن سے کام لیا تو فائدے کی بجائے نقصان کا امکان ہے۔ اس کے بعد واعظ و نصیحت اس انداز سے کی جائے کہ بات خود بخود مخاطب کے دل میں اتر جائے اور اس کے ساتھ دل میں انسانیت کی بھلائی کا جذبہ ہونا چاہیے، اور اس لیے اس کام کو نصیحت کہا گیا ہے، جس کے معنی ہے خیر خواہی یا بھلائی چاہنا۔ اس طرح اس بات کی بھی تائید کی گئی ہے جس چیز کی طرف لوگوں کو دعوت دیں خود بھی اس پر عمل کرتے ہوں۔ ارشاد ربانی ہے: کیا تم لوگوں کو نیکی کا حکم دیتے ہو اور اپنے آپ کو بھول جاتے ہو؟ نیکی پھیلانے اور برائی مٹانے کا فرض ہر مسلمان پر زندگی کے ہر دور اور ہر مرحلے میں لازم ہے۔ ہم پر لازم ہے کہ دین کا پوری توجہ سے مطالعہ کریں، خود بھی اس کا علم حاصل کریں اور اللہ کے دوسرے بندوں تک بھی اس کے احکام و ہدایات پہنچائیں۔ اس لیے بہتر معاشرہ قائم کرنے کے لیے ہم بھی اپنے حصے کی ذمہ داری ادا کریں۔ یہ تو تھا ہمارا یہ 6 والا کوسچن۔ اس کے بعد خالی جگہ پر کرتے ہیں۔ امر کے معنی ہے کسی کام کے کرنے کا حکم دینا، نہی کے معنی کسی بات سے روک دینا۔ معروف وہ ہے جس سے آپ موافق ہوں اور اس سے اجنبیت محسوس نہ کریں۔ منکر وہ ہے جو انسانی فطرت سے موافقت نہ رکھتا ہو۔ امت مسلمہ امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کا فرض امت مسلمہ پر امر بالمعروف اور نہی عن المنکر فرض قرار دیا گیا ہے۔ اس کے بعد ہے درست جواب پر ٹک کا نشان لگائیں۔ تم سب سے بہتر بندے ہو، امت ہو، انسان ہو، مرد ہو، امت ہو، تم سب سے بہتر امت ہو۔ سیکنڈ ہے دین کے بارے میں اجازت نہیں، جبر کی، عمل کی، تبلیغ کی، نصیحت کی۔ دین کے بارے میں اجازت نہیں، جبر کی۔ دل میں ہونا چاہیے انسانیت کی بھلائی کا جذبہ، نعرہ، دعویٰ، خیال۔ جذبہ، دل میں ہونا چاہیے انسانیت کی بھلائی کا جذبہ۔ نیکی کی طرف بلانے کے لیے قرآن نے لفظ استعمال کیا ہے: ذکرہ، صوم، صلاۃ، زکوٰۃ۔ ذکرہ، نیکی کی طرف بلانے کے لیے قرآن نے لفظ استعمال کیا ہے ذکرہ کا۔ نصیحت اس طرح کی جائے کہ بات مخاطب کے اتر جائے، کان میں، دل میں، دماغ میں، خیال میں۔ دل میں، نصیحت اس طرح کی جائے کہ بات مخاطب کے دل میں اتر جائے۔ یہ تو تھا ہمارا امر بالمعروف والا چیپٹر۔ آپ لوگوں نے اس پورے چیپٹر کو اچھے طریقے سے یاد کرنا ہے۔ کل ہم انشاءاللہ نیکسٹ چیپٹر سٹارٹ کریں گے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔